मासूम इनोसेंट लोगों की जाने जाए, वहां तो दिल तो चाक चाक होता ही है। एक फर्द के लिए सिर्फ कश्मीर को ही बलि नहीं चढ़ाया, बल्कि पूरे हिंदुस्तान को, जो आज आपको लग रहा है पूरे हिंदुस्तान के लोगों को। कांग्रेस के सबसे बड़े लीडर है वो मुफ्ती मोहम्मद सईद थे। मुफ्ती मोहम्मद सईद एक खानदान के थे और दूसरी तरफ से फारूक अब्दुल्ला हैं, सलाउद्दीन जो अभी पार बैठा हुआ है, उनकी गोद में, उन जर्नेलों की गोद, यासीन मलिक जो जेल में है, जो आज आप देख रहे हैं, यहां पे भी देख रहे हैं, जो भी जुल्म ज्यादतियां हो रही है, जो मासूम लोगों का कत्ल हो रहा है, वो सिर्फ एक शख्स फारूक अब्दुल्ला के लिए हिंदुस्तान ने, राजीव गांधी ने पूरे हिंदुस्तान को बलि का बकरा बना दिया। नाज़रीन, आप सभी का खुशामदीद है। मैं हूं आपका मेजबान नासिर फारूक और आप देख रहे हैं कि आज के शुमारे में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है आसिफ लोन, जो कि डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बेरोजगार संसद के है और उसका दीवान भी है। जी आसिफ साहब, आपका हमारे चैनल में आपका खैर मकदम है। थैंक यू आसिफ साहब। जी आसिफ साहब, जिस तरीके से आपने देखा कि हालिया दिनों में जो है पहलगाम में जो 27 लोगों की कीमती जानें जो है जाया हुई, किसी ने अपने भाई को खोया, किसी ने अपने हमसफर को खोया, क्या असरात पड़ सकते हैं? किस तरीके से आप इस चीज को देख रहे हैं? देखिए, जहां तक इस वाक़े का ताल्लुक है, ये बिल्कुल बर्बरियत, इनह्यूमन, बार्बरिक एक्ट, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। यहाँ आपने देखा कि हमारे प्रेसिडेंट साहब, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सज्जाद साहब, इमरान रजा अंसारी साहब, हमारे वकील साहब, सारे निकले, सबने इस वाक़े की बड़ी पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की। और ये है भी कि हमारा मुल्क जो है, जहां पे मासूम इनोसेंट लोगों की जाने जाए, वहां तो दिल तो चाक चाक होता ही है। तो आपको यकीन नहीं होगा कि जिस दिन ये चीज हुई उस दिन हमारे हलक से भी कुछ नहीं उतरा। तो इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए उतनी कम है। अशरफ, आखिरकार इसके जिम्मेदार आप किन को ठहराना चाहते हैं? जी देखिए, जहां तक इसकी जिम्मेदारी का ताल्लुक है, आपको इसके रूट काज पे जाना पड़ेगा। आपको देखना पड़ेगा कि ये जो मिलिटेंसी, ये जो टेररिज्म पिछले 37-38 साल से जो ये टेररिज्म हम देख रहे हैं, इसकी वजह जो है, इसके रूट कॉज पे जाना है। रूट कॉज जब हम नजर दौड़ाते हैं इसमें, तो ये सजाद साहब हमेशा असेंबली में कहते थे कि 1987 के जो चोर है, जिनके कहने पे ये चोरी की गई, किसने की, ये आपने देखना। 1987 की बार बार सजाद साहब भी क्यों जिक्र करते हैं? देखिए, ये जो सारी मिलिटेंसी नहीं, जो ये टेररिज्म है, इसकी रूट काज जो है, इसकी वजह जो है, वो 1987 का इलेक्शन बन गया। और उसमें आपने देखना पड़ेगा कि उस टाइम प्राइम मिनिस्टर कौन थे। उस टाइम प्राइम मिनिस्टर हमारे यहाँ पे थे राजीव गांधी जी। और राजीव गांधी जी ने एक फर्द के लिए सिर्फ कश्मीर को ही बलि नहीं चढ़ाया, बल्कि पूरे हिंदुस्तान को, जो आज आपको लग रहा है पूरे हिंदुस्तान के लोगों को बलि चढ़ाया। अगर उन्होंने 1987 में इलेक्शंस में चोरी नहीं की होती, एक फर्द को, एक खानदान को चलाने के लिए, आपको पता है 1987 में यहां पे कांग्रेस के सबसे बड़े लीडर है वो मुफ्ती मोहम्मद सईद थे। मुफ्ती मोहम्मद सईद एक खानदान के थे और दूसरी तरफ से फारूक अब्दुल्ला साहब, और ये दोनों खानदान जो थे, इनका कोल्यूशन था। और इनके खिलाफ जो पार्टियां निकली थी, जो लोग निकले थे, जिसमें आप देख रहे हैं सलाउद्दीन जो अभी पार बैठा हुआ है, उनकी गोद में, उन जर्नेलों की गोद में, जिसको आप देख रहे हैं, यासीन मलिक जो जेल में है, और बाकी जितने भी रेजिस्टेंट, मतलब उस टाइम के जो अपोजिशन आप कह सकते हैं, लीडर्स, ये सारे जो थे, इनको दीवार के साथ लगाया गया। यानी कि जो जीता था, ऐलान किया गया कि उसने हारा है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये आप देखिए
10 दिन पहले बांडी पोरा के जो कांग्रेस के स्टिंग एमएलए हैं, उन्होंने 10 दिन पहले एक इंटरव्यू में कहा 87 में चोरी हुई, और वो चोरी रूट काज बन गई इस दहशतगर्दी की, जो आज आपके 27 लोग, सजाद साहब ने असेंबली में कहा था स्पीकर साहब को 1987 के चोरों का, उस चोरी का, उसका भी यहां पे कर दीजिए, रेजोल्यूशन एक लाइए, व्हाइट पेपर, ये इसमें जो मुलव्वस है। उससे सजाद साहब क्यों बार बार कहते हैं? उनको पता है जो यहां के लोग कैनन फोल्डर बन गए, किन के हाथों? पार के हाथों। वजह क्या थी? क्योंकि उनको जमहूरियत पे से यकीन उठ गया, और वो ताक में बैठे थे, उन्होंने इन लोगों का इस्तेमाल किया, जो आज आप देख रहे हैं, यहां पे भी देख रहे हैं, जो भी जुल्म ज्यादतियां हो रही है, जो मासूम लोगों का कत्ल हो रहा है, वो सिर्फ एक शख्स फारूक अब्दुल्ला के लिए हिंदुस्तान ने, राजीव गांधी ने पूरे हिंदुस्तान को बलि का बकरा बना दिया। और क्योंकि ये उसको बलि कहते हैं, हिंदू मजहब में बलि और आप कुर्बानी कहते हैं, इसने न कश्मीर को की बलि चढ़ा दी, बल्कि पूरे हिंदुस्तान के लोगों की बलि चढ़ा दी। और ये वजह है, आपको देखना पड़ेगा। तो असद साहब, जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान की जानिब से जो है कि एक ऑर्डर्स जारी किए गए, जिसमें अगर हम आबी माहदा की बात करेंगे, या वाघा बॉर्डर्स की बात करेंगे, या वीज़ा की बात करेंगे, या जो एम्बेसडर्स थे, कि वो ऑर्डर जो है मनसूख किए गए हैं कि ना वाघा बॉर्डर से कोई जा सकता है, वो दरवाजे बंद किए गए हैं। ये इन चीज़ों का आप किस नजरिए से आप देख रहे हैं? देखिए, एज ए पर्सन मैं खुद बताऊंगा आपको, एज ए पर्सन जब आप मुझसे पूछेंगे जी, मुझे बताइए, आप कह रहे हैं कि वहां के लोगों के लिए पानी बंद करना है, वहां के लोगों के लिए वीजा बंद करने हैं, ये सजा किनको मिलेगी? लोगों को, चाहे वो यहां के लोग हो या वहां के लोग। वहां के लोगों की क्या खता है? वहां के लोगों ने अपना प्राइम मिनिस्टर चुना। 90%, 95% लोग जो वहां के हैं, पाकिस्तान के लोग हैं, उन्होंने किसको चुना? जिसको उन्होंने चुना वो अडियाला जेल में पिछले 2 साल से है। मैं इमरान खान की बात कर रहा हूं। यानी कि कुछ जर्नल, जो 6-7 जर्नल है, उन्होंने 20 करोड़ वहां के लोगों को यरगमाल करके रखा हुआ है, हाईजैक करके रखा हुआ है। अगर आप पाकिस्तान कहते हैं 20 करोड़ लोगों को, कि पाकिस्तान आप कहते हैं इन 7-8 जर्नल्स को, जिन्होंने वहां की इलेक्टेड हुकूमत है, वहां का जो प्राइम मिनिस्टर है, यानी कि वहां मैं तो समझता हूं जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहिब है, हमारे मोदी साहब है, ये तो ग्लोबल लीडर है। मुझे लगता है इनके तई उन 20 करोड़ लोगों का भी हक बनता है, वो उन 20 करोड़ लोगों को भी वहां के इन 7-8 जर्नलों के चुंगल से इनको निकाले। आपने नहीं देखा, मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं, ये जो हमारे गुमराह नौजवान हो गए थे और वहां चले गए, गुमराही की वजह क्योंकि फारूक अब्दुल्ला को इनको बिठाना था कुर्सी पे, तो इन्होंने इनको ये कर दिया, और वो उस चीज का फायदा उन जर्नलों ने उठाया, उनको वेपन दिए, उनको गुमराह किया। आज मैं कहता हूं, आज सारे लोग, आज की बात कर रहा हूं, सारे लोग उनके खिलाफ है। ये क्या आपको लग रहा है किसी डर की वजह से? ये ऑर्गेनिक है, क्योंकि लोगों को पता चला कि वो मुल्क जो है, वहां के मुल्क के लोगों ने प्राइम मिनिस्टर के लिए वोट इमरान खान को दिए, और वहां के ये 7-8 जर्नल ने मुल्क को यरगमाल करके रखा हुआ, 2 साल से वो जेल में है। तो वहां का कैसी आजादी है? मैं तो मोदी साहब को कहता हूं, उन 20 करोड़ मुसलमानों को, पाकिस्तान के उनको आजादी दीजिए इन जर्नलों से, जिन्होंने यहां पे ऐसे वाकात करवाते हैं, ऐसे बेगुनाह लोगों को मरवाते हैं। ये फर्ज बनता है प्राइम मिनिस्टर का। अगर वो ग्लोबल लीडर, इनको हम मानते हैं, मगर तभी मानेंगे जब वो उस मुल्क के लोगों को भी आजाद, उस मुल्क के लोगों को पानी बंद करने से आपको क्या मिलेगा? आप लोगों को मार रहे हैं ना। इन जर्नलों की जायदादें अमेरिका में है, लंदन में है। ये जब रिटायर होते हैं, ये तो पाकिस्तान में बैठते ही नहीं है, ये उठ के चले जाते हैं। तो मेरा ये है, मेरी ओपिनियन, मेरी राय ये है कि एक तो 1987 की चोरी का आप देख लीजिए, अगर आपने किसी शख्स के लिए ये की और उसका खमियाजा आज हमारे 27 जो बेगुनाह, जो हमारे भाई हैं, उनको मिल रहा है, क्या आपका फर्ज नहीं बनता कि आप इसमें झांक कर देखें?
یہ کانگریس کا کیا کرایا ہوا ہے. میں راجیو گاندھی کا نام اس لیے لے رہا ہوں کیونکہ ان کو پتا تھا اس ٹائم دو ہی لیڈر تھے, مفتی محمد سعید کانگریس کے ٹاورنگ لیڈر تھے اور فاروق عبداللہ. کیونکہ مفتی سعید کہتے تھے کہ میں 87 میں پرائم منسٹر بن جاؤں, یہ یہاں کا چیف منسٹر بن جاؤں. اس کو کیا کیا انہوں نے, اس کو اٹھا کے انہوں نے ایم پی بنا دیا, راجیہ سبھا کی ایم پی سیٹ دے دی. 87 کی بات کر رہا ہوں, یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے. اور راجیہ سبھا ممبر کو یونین ٹوریزم منسٹر بنا دیا ہندوستان میں تاکہ فاروق عبداللہ کے لیے یہ جگہ خالی کر سکے. اور فاروق عبداللہ کو یہاں کا چیف منسٹر بنایا. اور یہ جو آج ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 37-38 سالوں سے جو یہاں ہو رہا ہے, یہ اسی چیز کی عکاسی ہے, وجہ ہے. جی صاحب, جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ پہلگام حملہ جو ہے بالکل اس دکھ میں بالکل شریک ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ چاہے کشمیری چاہے کیسا بھی ہو, آپ نے دیکھا کہ یہاں ہندو تھا, مسلمان, سکھ, عیسائی, یہاں کی کیسی برادری آپس میں بھائی چارہ کتنا قائم تھا اور ہر ایک کا جو دل تھا وہ بڑا اداس تھا. لیکن اس کے باوجود کچھ اطلاعات جو ہے ہمارے پاس موصول ہو رہی ہے کہ ہمارے بچے جو ہے ہندوستان کے مختلف ریاستوں میں وہ زیر تعلیم ہیں, لیکن انہیں بھی وہاں پہ ستایا جا رہا ہے. آخر ان کا کیا قصور ہو سکتا ہے؟ یہ دیکھیے, جہاں تک ہمارے بچوں کا, جو ہمارے بچے باقی اسٹیٹس میں ہیں, ہندوستان کی باقی اسٹیٹس میں ان لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں جو ان اسٹیٹس میں, میں پہلے ان کو ہالیگنز کہوں گا جو ایسا کام کریں گے. وہ لوگ ان جرنیلوں کا کام پورا کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا عاصم منیر نے 10 دن پہلے یہ کہا تھا کہ 2 قومی نظریہ ہم اس پہ پاکستان اس پہ بنا. تو مجھے آپ بتائیے اس کو پریکٹیکل شکل ہندوستان میں وہ لوگ دے رہے ہیں جو اس ٹائم ہمارے مسلمان کشمیری بھائیوں کو یا کسی بھی مسلمان کو اس بات پہ پکڑیں گے کہ نہیں جی آپ لوگوں نے ہندو کا قتل کیا. تو اس سے یہ اس چیز کو تقویت مل رہی ہے جو پاکستان کا جنرل کہہ رہا ہے. کل کو ہم کو ہی کہیں گے دیکھو ہم نے آپ کو کہا تھا نا, یہ دیکھو آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ جو لوگ ہیں جو ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں, مجھے پورے ہندوستان کے لوگوں پہ بھروسہ ہے, اپنے ہوم منسٹر پہ بھروسہ, اپنے پرائم منسٹر پہ بھروسہ ہے کہ ایسا تو یہ کچھ ہونے نہیں دیں گے. مگر کچھ لوگ ہیں جو اس کو پرووک کرنے کی کوشش کریں گے, اور میں ان کو کہنا چاہتا ہوں جو یہ اس ٹائم اسٹوڈنٹس کو یا ہمارے ٹریڈرز کو یا کسی بھی ہمارے کشمیری بھائی کو وہاں نقصان پہنچا رہے ہیں, وہ ان کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں, ان دہشت گردوں کے ہاتھ میں, ان جرنیلوں کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں جن جرنیلوں کا کام ہی یہی ہے کہ ہندوستان میں مسلمانوں کو یہ بتایا جائے کہ آپ نے جو قدم اٹھایا ہے اس ٹائم ہم تو چلے گئے, ہم نے تو اپنا ملک لے لیا, آپ یہاں بیٹھ گئے, اب آپ بھگتیے. اور میری سوچ ہے کہ ہندوستان کی میجورٹی آف جو پیپل ہے, چاہے وہ ہمارے ہندو بھائی ہو, سکھ بھائی ہو, وہ مسلمانوں کو اپنے گلے سے لگا رہے ہیں, کشمیریوں کو گلے, آپ نے تو وہ دیکھا مار رہے ہیں, مگر آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ کتنے ان کے حق میں آ رہے ہیں. اب ہر سوسائٹی میں بلیک شیپس ہوتے ہیں, مگر مجھے یہاں کی قانون ویوستھا پہ, پرائم منسٹر پہ, ہوم منسٹر پہ پورا بھروسہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی بچے ملک کی دوسری ریاستوں میں پڑھ رہے ہیں یا کاروبار کر رہے ہیں, ان کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی. آخر پہ میں آصف صاحب آپ سے ایک ریئیکشن لینا چاہوں گا کہ جس طرح سے آپ نے یہ واقعہ دیکھا کہ رونما ہوا, یہ قیمتی جانیں چلی گئی, یہ قیمتی جانیں چلی جانے کے بعد کہ اگر ہم بات کریں گے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ وادی کشمیر میں معاشی حالات کی اگر ہم بات کریں گے کہ معاشی حالات جو ہے اس وقت جو ٹورزم کا فلو بن چکا تھا کہ آہستہ آہستہ جو ہے یہ بالکل صحیح ٹریک پہ آ چکا تھا, لیکن اگر آپ کی بات کریں گے کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہاں کے معاشی حالات جو ہے اس میں سدھار آئے گا؟ دیکھیے معاشی سے سب سے پہلے جو ہمیں دیکھنا چاہیے وہ انسانیت. پہلے ہمارا دل خون کے آنسو رو رہا ہے, یہ نہیں چلیے اس سے پہلے بھی اٹیکس ہوئے. میرا معاشی حالات کا میں آپ کو بول رہا جو فلو ہے وہ کیا یہ ٹھیک ہے, آپ کی بات صحیح ہے, میں اس بات پہ بھی آؤں گا, آپ کی بات پہ بھی آؤں گا, مگر ہمیں پہلے دیکھنا ہے کہ ہماری انسانیت, مذہب کو بھی چھوڑیے, پہلے ہم انسانیت کی بات کریں. دیکھیے رزق دینے والا اللہ کی ذات ہے, بالکل صحیح بات ہے, اس پہ ہمیں ایمان ہے, ہم کیونکہ مسلمان ہیں, مسلم ایمان جس کے پاس ہوگا اس کو پتہ ہے روزی دینے والا اللہ. مگر جہاں تک انسانیت کی بات آتی ہے ہمارے مذہب میں بھی ہے, ہمارے مذہب میں یہ ہے کہ اگر کسی معصوم انسان کا آپ قتل کریں گے
تو آپ نے پوری انسانیت کا قتل کیا. پہلے ہمیں اس بات پہ رو رہے ہیں کہ ہماری دھرتی پہ معصوم لوگوں کا قتل ہوا, انسانیت شرمسار ہو گئی, ہماری کشمیریت, ہماری انسانیت, یہ چیزیں ہیں. مگر میں پرائم منسٹر صاحب سے بھی ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں. آپ کا جو, میں نریندر مودی جی کو کہنا چاہوں گا, آپ کا جو سلوگن ہے, آپ کا جو سلوگن تھا وہ یہ تھا کہ 3 چیزوں پہ آپ نے زور دیا تھا. 3 چیزوں میں آپ نے ترقی پہ اور وشواس پہ بھی, ترقی, وکاس اور وشواس. ترقی میں بھی آپ آگے آ گئے, ہم یہ مانتے ہیں, یہاں پہ ترقی بھی, وکاس بھی ہوا, مگر جہاں تک وشواس کا تعلق ہے کہیں نہ کہیں کمی ہے. چاہے آپ مسلمانوں کو, ہندوستان کے مسلمانوں کو لے لیجئے, دیکھیے آپ وقف بورڈ کی ہم بات کریں, کہیں آپ کی کیا انٹینشنز ہے اور ہم کس طرح سے سوچ رہے ہیں, اس میں تضاد ہو سکتا ہے. آئیڈیالوجیکل ڈفرینسز ہماری رہیں گی, میں نہیں کہتا, مگر کہیں نہ کہیں 2 چیزوں میں تو آپ کامیاب ہو گئے, مگر یہ جو وشواس ہے جو مسلمانوں کے تئیں, مسلمانوں کے اندر جو ابھی, اس وشواس کی مجھے دونوں طرف سے کمی لگ رہی ہے. میں یہ اپنے ملک کے پرائم منسٹر کو کہنا چاہتا ہوں کہ 2 چیزوں میں تو آپ ٹھیک ہے, مگر یہ وشواس میں کہیں ہم پیچھے رہ گئے, اس میں ہماری بھی کوئی کوتاہی ہو سکتی ہے, آپ کے یہاں سے بھی کوئی کوتاہی ہو سکتی ہے. اس کو سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا, اس کو دیکھنا پڑے گا, کیونکہ ہم ایک ہی ملک کے ہیں. تو ملک میں ہم نہیں چاہتے کہ وشواس کے بغیر تو ہم آگے چل نہیں سکتے. وشواس میں ان کو قدم آگے بڑھانا چاہیے. تو اس کی میری پرائم منسٹر سے پرزور اپیل کرتا ہوں, ہوم منسٹر سے اپیل کرتا ہوں, اس وشواس پہ آپ تھوڑا زور دیں. دیکھیے ہمارے ساتھ آصف لونا, جن کا یہ کہنا ہے کہ جو یہ بے گناہوں کا قتل ہوا, قتل عام ہوا, یہ انسانیت کا قتل ہے. آخرکار بالآخر اس کا یہی مطلب ہے کہ جنہوں نے یہ گناہ کیا ہے انہیں اس کی سزا مل کے رہنی چاہیے. تاہم یہ جانکاری فراہم کر رہے تھے جو ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ پیپلز کانفرنس کے آصف لونا اور ترجمان اعلیٰ بھی ہے ڈسٹرکٹ بارہمولہ کے. آپ کا بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ.